बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से 86वां नंबर 86, और वो है मालिकुल मुल्क। मालिकुल मुल्क का मतलब है सल्तनत का बादशाह। ज़ाहिर है कि ये पूरी आसमान और ज़मीन एक सल्तनत है। इस सल्तनत का बादशाह एक वाहिद अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है और हकीकी बादशाह वही है। बाकी जितने बादशाह ये सब अताई हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इनको बादशाहती तकसीम कर रखी हैं कि कुलिल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्क तुअतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा। तो अल्लाह जिसको चाहे बादशाह अता करते हैं। तो गोया कि ये बादशाहों का बादशाह है। और मालिकुल मुल्क ये जो नाम बड़ा अजीब व गरीब बाबरकत है। इसके जो है वो ये कैफियत इसकी जलाली है। क्योंकि सिफाती नामों में कैफियत जलाली या जमाली होती है, तो मालिकुल मुल्क ये जलाली है। और इसके अलावा इसके जो अदद कबीर है वो 212 है, 212, और इसका अदद मुफरद 5 है। बड़ा बाबरकत नाम है। क़ुव्वत, इक़्तिदार और ताकत में इसको बड़ी तासीर है। अगर कोई हुक्मरान चाहता है कि उसकी सल्तनत, उसकी जो बादशाहत कायम व दायम रहे, मुस्तहकम रहे और मजबूत बुनियादों पे कायम रहे, तो वो इसका विर्द करे। कोई भी हुक्मरान है तो वो इसका विर्द करे। उसका तरीक़ा ये है कि अपने नाम के अदद के एतबार से वो निकाल ले। अगर उसके नाम के अदद जो है वो 200 के अंदर अंदर है, तो फिर अपने नाम को वो 5 के साथ मल्टीप्लाई करे उस अदद को, तो जितना आए उतना वो विर्द करे। या इसके अपने जो अदद है 212 को जो मल्टीप्लाई करे 5 के साथ, तो जितना अदद निकलता है उतना वो हुक्मरान जो है इसका विर्द करे। या मालिकल मुल्क, या मालिकल मुल्क। तो या जब मिला है तो मालिक के काफ के ऊपर ज़बर पड़े, या मालिकल मुल्क। अगर या मालिकुल मुल्क भी पढ़ लेगा तो मजाका नहीं है, वो इसका इराब हिकाई हो जाएगा। लेकिन या मालिकल मुल्क पढ़े। तो लिहाजा तस्बीहात में बहुत से हुक्मरानों के हाथों में तस्बीहां होती हैं, कुछ ना कुछ पढ़ते रहते हैं, तो उनको चाहिए वो पढ़े या मालिकल मुल्क, या मालिकल मुल्क, या मालिक, बजाय इसके कि वो ये पढ़े आयतुल कुर्सी, आयतुल कुर्सी, आयतुल कुर्सी, आयतुल कुर्सी। सही बात है, माशाअल्लाह। तो कुर्सी की आयत, उसके बजाय जो है ना वो पढ़े या मालिकल मुल्क, या मालिकल मुल्क। या उससे क्या होगा कि वो बादशाह मुस्तहकम रहेगा, मजबूत रहेगा, और उसकी जो है बादशाह को कोई जो है बाल बेकार नहीं कर सकेगा। माशाअल्लाह, ये ज़बरदस्त तासीर। और एक तासीर इसमें यह है कि इंसान ये चाहता है मालदार बने। ज़ाहिर मालदार बनने की तमन्ना किसको नहीं है। हर आदमी चाहता है मैं मालदार बनूँ। कोई चाहता है दुनिया के लिए बनूँ, कोई चाहता है आखिरत के लिए बनूँ, लेकिन मालदारी हर बंदा चाहता है। और अल्लाह ने मालदारियाँ तकसीम भी की हैं, बादशाहों को भी दी और अम्बिया को भी दी। अम्बिया को मालदारियाँ ऐसी ऐसी अता की हैं कि वो जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी सल्तनत तकसीम की, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी बादशाहतें दी। तो मालदार बनना इटसेल्फ कोई बुरी बात नहीं है। हाँ, ये देखा जाए कि किस वजह से बनना चाहता है। अगर वो आखिरत के लिए बनना चाहता है कि इस माल के ज़रिए से दुनिया के अंदर इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह और ख़िदमत खलक करूँगा कि जिससे हो कि दुनिया संवरेगी और आखिरत में अल्लाह के अजर मिलेगा, तो सुभान अल्लाह, ऐसा मालदार तो ख़ुद जो है वो हदीस में आता है कि नेमल अमीर इंदा बाबिल फ़कीर, कि ऐसा जो है मालदार आदमी जो है वो किसी अल्लाह वाले के जो सोबत में है तो ये बड़ा अच्छा मालदार है, तो जो मालदारी की नखवत में अल्लाह वालों को भूला नहीं है। तो ये है। तो मालदार बनना जो है जिसकी तमन्ना हो, तो उसमें इसकी बड़ी ज़बरदस्त तासीर है। उसका तरीक़ा ये है कि ख़ुद इसके नाम के अदद जो 212 हैं उसको 5 के साथ मल्टीप्लाई कर ले, या इंसान के अपने नाम के जो अदद हैं उसको 8 के साथ मल्टीप्लाई करे। अच्छा, 8 के साथ मल्टीप्लाई करे, तो जितना अदद निकले उतना रोज़ाना उसने पढ़ना है। अच्छा। या तो ये करे या फिर हर वक्त पढ़ने का मामूल बनाए। या मालिक हर वक्त पढ़े बिला जो है वो तादाद के, तो कसरत से पढ़े। लेकिन कसरत से पढ़ने में ये होता है कि बस वक़्त इंसान मसरूफियत में भूल भी जाता है, मौका नहीं मिलता। लेकिन ये कि वो अगर अदद निकाल लेगा तो वो समझे कि इंशाअल्लाह ऐसा अल्लाह उसको मालदार बनाएंगे कि दुनिया देखेगी। लेकिन वो नीयत अच्छी रखे। मैं हमेशा कहा करता हूँ, क्योंकि इसमें शक नहीं कि वो मशहूर मक़ूला है जो शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस ज़ेहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तफ़सीर अज़ीज़ी में नक़ल किया कि इज़्ज़त दुनिया बिल माली व इज़्ज़तुल आखिरा बिल आमाल, कि दुनिया की इज़्ज़त माल के ज़रिए से होती है और आखिरत की इज़्ज़त आमाल के ज़रिए से होती है। तो दुनिया में ज़ाहिर है कि माल जो है वो मोहताजी से बचना ये बहुत बड़ी बात है। तो मालदार बनने के लिए इसमें बड़ी तासीर है। और ये 92 डेज़ 92 दिन पाबंदी के साथ ये अमल करे।
انشاءاللہ خزانہ غیب سے وہ دیکھے گا کیسے احوال پیدا ہوتے، اللہ اس کو مالداروں میں شامل کر دے گا اس میں۔ اور ایک تاثیر ہے کہ ایک آدمی چاہتا ہے میں اللہ کے غیر کا محتاج نہ ہوں، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، میرے خاندان کو، آل اولاد کو، جس کی نیت کرے وہ ایسا سنبھال لے کہ میں غیر کا محتاج نہ ہوں، ایون جسمانی اعتبار سے ہو، بھلے مالی اعتبار سے ہو، یا مرتبی اعتبار سے ہو، معاشرتی اعتبار سے ہو، نفسیاتی اعتبار سے ہو، تو میں غیر کا محتاج، اللہ کا محتاج رہوں۔ تو وہ اگر یہ چاہتا ہے تو اس میں ایک بڑی زبردست تاثیر ہے کہ ہر نماز کے بعد 101 دفعہ اس کا ورد کرنا ہے، یا مالک الملک، یا مالک الملک، 101 دفعہ پڑھے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے دعا کر لے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو غیر کا محتاج نہیں ہونے دے گا، اور اگر اپنی آل اولاد کی بھی نیت کر لے گا تو انشاءاللہ سب جو ہے وہ غیر کے احتیاط سے بچیں گے، یہ اس میں تاثیر۔ اور ایک تاثیر اس کے اندر یہ ہے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ میری دعا اللہ کے یہاں قبول ہو جائے، جو مانگو دعا قبول ہو جائے، اس میں اس کے ساتھ یا ذل جلال والاکرام ملانا ہوگا، یوں پڑھے گا مالک الملک یا ذل جلال والاکرام، وہاں مالک کے کاف کے اوپر پیش پڑے گا، مالک الملک یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال کے بعد زا جو ہے وہ اس کے اوپر زبر پڑے گا، ذل جلال نہیں کہے گا، یہ پڑے گا مالک الملک یا ذل جلال والاکرام، یہ روزانہ 313 دفعہ پڑھے۔ اچھا 313 دفعہ پڑھنے کے بعد اب یہ اللہ کے حضور دعا کرے، انشاءاللہ یقیناً دعا قبول ہوگی، ماشاءاللہ۔ یہ اس کے اندر تاثیر۔ اور ایک تاثیر یہ کہ یہ چاہتا ہے کہ ادارے میں یا اپنے معاشرہ ماحول میں، خاندان میں اس کا روب اور دبدبہ رہے، اور سب اس کی جو ہے وہ کہ بات کی اطاعت کرے۔ اور وہ الگ بات ہے کہ اس کو بھی عدل و انصاف پر چلنا چاہیے، یہ نہیں کہ ظلم کا حکم دے، ہاں تو یہ نیت اپنی درست رکھے۔ تو اس کے لیے اگر اس تاثیر یہ ہے کہ جب یہ گھر سے نکلے، اس ماحول میں، اس خاندان میں جانا چاہے، تو جانے سے پہلے یہ 41 مرتبہ یا مالک ملک یا مالک الملک پڑھے، اور پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پہ 3 مرتبہ ہاتھ پھیر لے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لے، اور جناب اپنے وہ مقام پہ چلا جائے، انشاءاللہ اللہ اس کو عزت و مرتبے سے نوازے گے، ماشاءاللہ یہ اس کے اندر تاثیر۔ ماشاءاللہ، بہت زبردست۔ حضرت یہاں پر آپ نے ایک بات فرمائی کہ یہ جلالی نام ہے، تو جلالی نام کی وجہ سے کہ یہ اس کا ایک اثر ہے کہ اس میں جو آپ تعداد بتا رہے ہیں اس سے اوپر نہ جائے، یہ مطلب ہے جی اس کا؟ بالکل، ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک تو یہ اجازت کے بغیر نہ کریں، اچھا کسی اللہ والے سے اجازت لے لیں، اس سے برکت ہو جاتی ہے، اور اس کی نام کی کا جلال اور جو غضب جو ہے وہ زیادہ انسان پہ، کیونکہ اصل میں طبیعتیں 2 طرح کی ہیں، بعض طبیعت میں برودت ہوتی ہے، بعض میں حرارت ہوتی ہے۔ جو برودت طبیعت کے مالک ہیں تو وہ اگر پڑھیں گے تو ان کو تو بیلنس ہو جائے گا، جلال اور اس کی برودت کٹھی ہو کے بیلنس ہو جائے گا، لیکن جن کی طبیعت پہلے غسیلی ہے، پہلے جلالی ہے، طبیعت جلالی ہے، اب اسے ورد پڑھ لیا، وہ تو جلالی، وہ آگ سے آگ ملی، یہ تو ڈبل آگ ہو جائے گی، تو اس وجہ سے بعض لوگ جب پڑھتے ہیں ایسے ناموں کو تو ان کا دماغ گھوم جاتا ہے، کیونکہ وہ گرمی دماغ کو چڑھ جاتی ہے۔ کسی اللہ والے کی اجازت سے کرتے ہیں تو گویا کہ وہ اس کی اجازت ایک ٹرانسفارمر کا کام کرتی، کنٹرول پیچھے سے کرتی ہے، اچھا وہ اسے زیادہ اس کو آگے بڑھ نہیں دیتی۔ اچھا اس کا طریقہ یہ پھر اللہ والوں نے متعین کیا کہ تعداد مقرر کر دیتے ہیں جی کہ آپ اتنی تعداد پڑھیں، لہٰذا اتنی تعداد پر رہنا چاہیے، کیونکہ لوگوں کو پتہ نہیں کہ میری طبیعت جلالی ہے کہ جمالی ہے، بالکل ویسے بظاہر بڑا جمالی نظر آتا ہو بالکل لیکن وہ مزاج کے اعتبار سے جلالی ہو، بالکل بعض بڑے جلالی نظر آتے ہیں اندر سے جمالی ہوتے ہیں، بالکل تو کچھ پتہ نہیں، اس سے لوگ اس کو فائنڈ آؤٹ کر نہیں سکتے، لہٰذا ان کو تعداد پہ رہنا چاہیے کہ جتنی تعداد بتا دی اس کو جو ہے وہ کیئرفل ہو کے اس کو پورا کریں، اس سے پھر ایسا کوئی افیکٹ نہیں پڑے گا کہ اس کی طبیعت پہ کوئی ایسا نیگیٹو اثر ہو۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حضرت یہ وضاحت۔ الحمدللہ۔ جی ناظرین، یہ تھے فضائل و فرقات یا مالک الملک کے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس اللہ کے نام بابرکت نام سے استفادہ کریں اور اپنی زندگیوں کی معاملات کو سنواریں۔